अस्सलाम वालेकुम सालेगांव उर्दू अदब। जी तालबात, आज हमारा लेक्चर मोमिन खान मोमिन की गज़लियात की तफ़हीम व तशरीह। पहली गज़ल हम मुकम्मल कर चुके हैं। आज दूसरी गज़ल के पहले शेर से हमें शुरुआत करनी है। मोमिन खान मोमिन के हवाले से ज़हन में रखिएगा, सन 1800 से लेकर 1851 तारीख़ पैदाइश व वफ़ात है। शायरी में बहुत बड़ा नाम, इसके साथ साथ ज़िंदगी के बाकी जो शोबे थे उनमें भी इन्हें दस्तरस हासिल थी। दरवेश मिजाज है, कनात पसंद है और इनकी शायराना असमत का एतराफ़ बाकी शोरा ने भी किया है। शेर नंबर 1, गज़ल नंबर 2। चैन आता ही नहीं, सोते हैं जिस पहलू, हमें इस तराबे दिल गर्ज जीने न देगा तू हमें। ऐ इस तराबे दिल, तू हमें जीने नहीं देगा, क्योंकि हम जिस पहलू भी सोते हैं हमें चैन नहीं आता। इस तरह बेकरारी को कहा जाता है, परेशानी को कहा जाता है। जीने देना यानी जिंदा रहने देना। ऐ मेरे दिल की बेचैनी, तू मुझे किसी सूरत जीने नहीं देगा, क्योंकि हम जिस पल भी लेटते हैं हमें चैन नहीं आता। बेचैनी हो, बेकरारी हो या परेशानी हो तो हमें सुकून नहीं आता। ये इंसानी फितरत है। इंसान अगर परेशान हो तो उसका आराम सुकून बर्बाद हो जाता है। अब इस शेर में शायर ने दरहकीकत अपने महबूब की तरफ से मिलने वाले गम, मुसीबत, बलाएं, उनकी तरफ इशारा किया है। शायर कहता है कि मेरा दिल बेचैन है, बेकरार है, मेरे दिल को सुकून मुयसर नहीं है और अब ऐसी कैफियत आ गई है कि तेरी गैर मौजूदगी, तेरी जुदाई मुझे किसी पल चैन नहीं लेने देती और मैं जिस करवट भी लेटता हूँ बेचैन ही रहता हूँ, मुझे सुकून नहीं आ रहा। शायर ने अपनी बेचैनी का, अपनी तकलीफ का यहाँ पर इजहार किया है। शायर कहते हैं कि मेरे महबूब, तेरी बेइल्तफाती, तेरी बेनियाजी ऐसी है कि वो मुझे किसी पल सुकून नहीं लेने देती। तेरी तरफ से मिलने वाला इज़्तिराब, बेसुकूनी हमें जीने से ही बेजार किए हुए हैं। हमारे ऊपर ऐसी बेजारी की कैफियत आ गई है कि हमें यूँ लगता है कि शायद अब हम जिंदा ही ना रह सकें, क्योंकि हम किसी पल भी अपने दिल को सुकून में नहीं पाते। हम अपने आप को हर लम्हा बेचैन पा रहे हैं। नेक्स्ट शेर है जी, लुत्फ से होती है क्या क्या बेकरारी बिन जफा, तेरी बदखोई ने जालिम कर दिया बदखो हमें। अगर महबूब की तरफ से जफा ना हो तो लुत्फ में भी बेकरारी होती है। ए महबूब, तेरी बदखोई ने हमें भी बदखू कर दिया। लुत्फ मेहरबानी को कहा जाता है। बिन जफा यानी जुल्म के बगैर, बदखुई बुरी आदत, जुल्म करने की आदत, बदखू जुल्म करने वाला। शायद कहते हैं कि मेरे महबूब अगर तेरी तरफ से जुल्म सितम ना हो तो हमें सुकून भी बुरा लगता है। देख ले तेरी इन आदात ने हमें भी जालिम बनाया। महबूब के जुल्म सितम, जफा और ज़्यादतियाँ बर्दाश्त करते करते आशिक जो हैं उनकी भी आदत बन जाती है कि वो महबूब के जुल्म सितम के बगैर नहीं रह सकते। उन्हें आदत हो जाती है कि उन्हें तकलीफ दी जाए, दुख दिया जाए। ना तो उन्हें लुत्फ मिलता है इस चीज़ में कि वो पुरसकून है और ना ही वो खुश होते हैं। उनका ये दिल चाहता है कि महबूब की तरफ से जफा आए, महबूब की तरफ से बदखुई आए, ताकि हम पुरसकून हो। यानी महबूब की बुरी आदतों ने, शायर कहता है कि मुझे भी बुरी आदतों में मुब्तला कर दिया है। उसे जफा से बगैर लुत्फ में बेकरारी और परेशानी का एहसास होता है। गोया महबूब की जफा बर्दाश्त करना उसकी आदत बन गई है और इसके अलावा यानी जफा बर्दाश्त करने के अलावा अगर कुछ करना पड़े तो ये चीज़ उसे अच्छी नहीं लगती। वो बेचैन हो जाता है और उसका दिल बेचैनी की तरफ माइल रहता है। नेक्स्ट शेर है जी, शेर नंबर 3। होश क्यों जाते रहे और दम हवा क्यों हो चला, तुझसे बादे सबा आई ये किसकी बू है। ए बादे सबा, तुझसे हमें ये किसकी खुशबू आई है कि हमारे होश जाते रहे हैं और हमारा दम हवा हो गया।
ہوش حواس کو کہا جاتا ہے۔ بعد صبح صبح کے وقت چلنے والی ہوا جو پھولوں کی خوشبو لے کر آتی ہے۔ دم ہوا ہو جانا، گھبراہٹ بہت زیادہ بڑھ جانا۔ بھوک آپ کو پتا ہے خوشبو کو کہتے ہیں۔ شاعر بڑی بے بسی کے عالم میں کہتا ہے کہ اے باد صبا تو کس کی خوشبو لے آئی ہے کہ میرے اندر گھبراہٹ بڑھ گئی ہے، میرے ہوش و حواس میرا ساتھ چھوڑ۔ محبوب کی مرودیت ہے، محبوب کے حسن کا روپ ہے، محبوب کی خوشبو کا روپ ہے کہ اس کی زبان لڑکھڑا رہی ہے، ذہن ساتھ نہیں دے رہا، وہ بے چین ہے، بے قرار ہے، بے بسی کا عالم پاری ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ اے باد صبا تو کس کی ہوا لے آئی ہے، تو کس کی خوشبو لے آئی ہے کہ میری کیفیت یہ ہو گئی ہے کہ میں بے تحاشا تڑپنا شروع ہوں۔ میری یہ تڑپ ایسی ہے، یوں لگتا ہے جیسے اس گھبراہٹ کے عالم میں میرا دم ہی نکل جائے گا۔ میرے ہوش و حواس جواب دے چکے ہیں اور میری کیفیت یہ ہے کہ میں برے حال ہوں۔ محبوب کی خوشبو کا آنا بھی حواس اڑا دینے کے لیے کافی۔ شاعر کہتے ہیں کہ محبوب کی آمد نے میرے حواس اڑا دیے اور نتیجہ یہ ہے کہ میں اپنے آپ میں نہیں ہوں۔ جب محبوب کے آنے کا پتہ چلتا ہے تو عاشق کی زبان لڑکھڑا جاتی ہے، ذہن ساتھ نہیں دیتا، بے بسی اور بے چارگی کا عالم طاری ہو جاتا ہے۔ محبوب کے سامنے بے حس و حرکت کھڑا ہوتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے کمرہ عدالت میں مجرم کھڑا ہے۔ یہ اس کی بے بسی کی انتہا ہے کہ صبح کی ہوا کے جھونکوں کے ساتھ محبوب کی خوشبو آئی ہے اور محبوب کی خوشبو نے اس کے ہوش اڑا دیے، گھبراہٹ طاری ہو گئی ہے۔ ایک ایسی ہراس اور بدحواسی کی حالت ہے کہ وہ بیچارہ کچھ کر بھی نہیں سکتا، اس کے ہوش و حواس مکمل طور پہ ختم ہو گئے ہیں کیونکہ ہوا نے محبوب کی خوشبو تک پہنچا دی ہے۔ نیکسٹ شعر ہے جی، باعث بےتابی عالم نگاہ یاس ہے، چشم جادوگر نے یہ سکھلا دیا جادو ہے۔ محبوب کی نگاہ یاس عالم کی بےتابی کا سبب ہے اور جادوگر یعنی محبوب کی آنکھ نے ہمیں یہ جادو سکھا دیا۔ باعث وجہ ہونا، بےتابی عالم دنیا کی بے قراری، نگاہ یاس نا امیدی کی نظر۔ باعث بےتابی عالم نگاہ یاس ہے یعنی محبوب کی نگاہ یاس، یعنی محبوب کی نا امیدی کی جو نظر ہے وہ دنیا کی بے قراری کا سبب بنتی ہے اور یہ تیری آنکھوں کا جادو ہے جس کی وجہ سے میں بھی یہ جادو سیکھ۔ عام زندگی میں جب تک ہم امید کا دامن پکڑے رکھتے ہیں ہمارے اندر خوشی کا احساس رہتا ہے۔ ایسا ہی عاشقوں کے ساتھ ہے، جب تک انہیں محبوب کی طرف سے امید ہوتی ہے وہ خوش و خرم رہتے ہیں، انہیں بھروسہ رہتا ہے کہ چلو آج نہیں تو کل، اسی وقت تو محبوب مہربان ہوگا۔ یہ جدائی جو کہ بڑی لمبی ہے کبھی نہ کبھی تو ختم ہوگی۔ عاشق کی بے قراریاں، اضطراب اور پریشانیاں آخرکار اپنے انجام کو پہنچیں گی جب محبوب اس کی طرف نظریں کریں گے، اور اگر اس سے الٹ ہو جائے یعنی محبوب کی آنکھوں میں شاعر کو اب امید کی جگہ مایوسی اور نا امیدی نظر آنے لگی ہے تو اس کی دنیا مکمل اندھیر ہو گئی ہے۔ وہ خود ہی نہیں، اس کے ساتھ ساتھ ساری کائنات پہ مایوسی کے سیاہ بادل چھا گئے ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ ہم جیسا دیکھنا چاہیں ویسے ہی ہم اپنی سوچ کو رکھتے ہیں، اسی رنگ کی ہمیں چیزیں نظر آتی ہیں۔ اب محبوب کی آنکھوں میں مایوسی ہے تو عاشق کو بھی ہر چیز پرمایوس نظر آ رہی ہے۔ عاشق محبوب کی اداس آنکھوں کے جادو کے اثرات کا ذکر کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے کہ میرے محبوب تیری آنکھوں کا ایسا جادو مجھ پہ چل گیا کہ جب تم نے میری طرف ایسے دیکھا کہ مجھے کوئی امید نہیں ہے تو مجھے سچ مچ اب ایسا ہی لگتا ہے کہ اس کائنات میں
हर चीज पे नाउमीदी छा गई है, यानी मेरा उम्मीद का दामन पकड़े रखना या छोड़ देना तेरी आंखों के रहने मिलने पे। और ये मैंने जादू तेरी आंखों से सीखा है, तेरी आंखों से ये जादू सीख के मैं इस काबिल हो गया हूँ कि जो तू मुझे दिखलाए वही मैं देखूं। जब महबूब ने उम्मीद छुड़वा दी, महबूब की तरफ से अब कोई उम्मीद नहीं है कि वो नजर करम करेगा, तो अब ऐसा लगता है जैसे कायनात की एक चीज पे मुकम्मल तौर पे नाउमीदी छा गई है। जी इसे पढ़ के देख लीजिए। बकिया हिस्सा हम इंशाल्लाह कल मुकम्मल करेंगे। आप कुछ पूछना चाहें, जो बातें आप जिनकी तफहीम आप ठीक तरीके से नहीं हो सकी, आप समझते हैं, आप उन्हें पूछ लीजिए, मज़ीद हम बात किए देते हैं। और जी आप कल पहले शेर की तशरीह लिख के मुझे व्हाट्सएप करें। जी जो पूछना चाहें आप पूछिए। हाजिरी के लिए तैयार हो जाइए।